नाज़रीन, ये दिन था 6 अगस्त 1945 का। वर्ल्ड वार टू का छठा साल चल रहा था। इस दिन दुनिया का नक्शा ही बदलने जा रहा था जब जापान के शहर हिरोशिमा पर एक B-29 अमरीकी एयरक्राफ्ट से एक एटम बम गिरा दिया जाता है जिसका नाम था द लिटिल बॉय। इस शहर के लोग अपने दफातर में जा चुके थे, बच्चे स्कूलों में अपना पहला पीरियड ले रहे थे। जिंदगी मामूल के मुताबिक रवां दवां थी। 43 सेकंड तक हवा में तैरने के बाद ये एटम बम जमीन से टकरा जाता है। जमीन से टकराने के बाद पूरा शहर सफ़ेद रोशनी से वाइट हो जाता है और इसके अगले ही लम्हे सब कुछ ख़त्म हो जाता है। 80% शहर दुनिया के नक्शे से ही मिट जाता है। इस धमाके में 80,000 लोग मारे जाते हैं। ठीक 3 दिन बाद मार्क 3, जिसका नाम था द फैट मैन, ये 4,670 किलोग्राम वजनी और लिटिल बॉय से बड़ा बम था। दिन के तकरीबन 11 बजे जापान के दूसरे शहर नागासाकी पर गिरा दिया जाता है, जिससे पलक झपकते ही 60,000 लोग लुक़्मा-ए अजल बन जाते हैं। यूं तकरीबन 2 लाख के करीब जापानी शहरी मारे जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका ने ये एटम बम जापानी शहरी आबादी पर ही क्यों गिराए? आखिर क्या ज़रूरत पड़ी थी अमेरिका को ये सब करने की? आज की इस वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर हिरोशिमा और नागासाकी पर ही ये एटम बम क्यों गिराए गए। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएं। नाज़रीन, 1939 में सेकंड वर्ल्ड वार शुरू हो जाती है। इस दौर में 2 बड़े अलायंस बनते हैं। पहला अलायंस एक्स पावर बनता है जिसमें नाजी जर्मनी, इटली और जापान शामिल होते हैं। इस अलायंस को हिटलर लीड करते हैं। दूसरी तरफ अलाइड पावर का अलायंस बनता है जिसमें ग्रेट ब्रिटेन, सोवियत यूनियन और USA शामिल होते हैं। फ्रांस और चाइना जैसे मुल्क भी अलाइड ग्रुप के हामी होते हैं। शुरुआत में अमेरिका अपने आप को फिजिकली इस जंग से अलग रखना चाहता था। अमेरिका सिर्फ टेक्निकली जंग ही लड़ रहा था। नाज़रीन, जापान ने चीन के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर रखा था जिसे मंचूरिया का इलाका कहा जाता है और इस वक्त चीन अलाइड पावर का हामी भी था और जापान अमेरिका के दुश्मन यानी एक्स पावर के साथ खड़ा था। 26 जुलाई 1941 को अमेरिका जापान के असासे मुंजमद कर देता है और 1 अगस्त 1941 में अमेरिका जापान के ऑयल पर पाबंदी लगा देता है। अमेरिका चाहता था कि जापान चीन के इलाके वापस करेगा तो तेल की सप्लाई लाइन बहाल कर दी जाएगी। इधर जापान एक के बाद एक अड़ोस पड़ोस के मुल्कों पर कब्जा करता जा रहा था। जापान 80% ऑयल अमेरिका से दरामद करता था। ऑयल बंद होने के बावजूद भी जापान ने हथियार न डाला। 1900 में जैसे बरतानिया और फ्रांस दूसरे मुल्कों पर कब्जा करके अपनी कॉलोनियां बना रहे थे, वैसे ही जापान भी अपनी अंपायर को बढ़ावा देना चाह रहा था। इसी दौर में जापान ने भी 1940 तक इंडोनेशिया, म्यांमार, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, चाइना, साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया को अपने कब्जा में कर रखा था। ये जापानी एक ग्रेटर एशिया बनाना चाह रहे थे, एक ऐसा एशिया जो यूनाइटेड हो। लेकिन ये सब कहने की बातें थीं। बाकी कॉलोनाइजर की तरह ये भी कुदरती वसाइल पर कब्जा करने आते थे। नाज़रीन, 1 अगस्त 1941 में जब अमेरिका ने जापान का ऑयल बंद किया तो जापान के पास 2 ही ऑप्शन थे, या तो वो चाइना के इलाके वापस करके अपनी सप्लाई लाइन बहाल करवा ले या फिर तेल से माला माल इंडोनेशिया और मलेशिया पर कब्जा कर ले, क्योंकि इन मुल्कों में तेल मौजूद था। और यही 2 मुल्क थे जो बरतानिया और नीदरलैंड की कॉलोनी भी थे। ये मुल्क भी जापान के दुश्मन मुल्क थे। इन दोनों मुल्कों से ज़्यादा एक और रुकावट भी थी, यानी अमरीकी कॉलोनी फिलिपाइन। यहाँ ये बात तय थी कि इंडोनेशिया और मलेशिया पर कब्जा करने से पहले जापान को अमरीकी कॉलोनी फिलिपाइन को अपने कब्जा में करना ज़रूरी था। अगर फिलिपाइन को जापान अपने कब्जा में ना लेता तो इंडोनेशिया और मलेशिया से तेल की सप्लाई लाइन बाहर रखना नामुमकिन था। अमरीकी कॉलोनी फिलिपाइन पर कब्जा करने से पहले ज़रूरी था कि पैसिफिक ओशन में मौजूद अमरीकी बेस पर्ल हार्बर को रास्ते से हटा दिया जाए। नाज़रीन, जापान पर्ल हार्बर पर अटैक का मंसूबा बना लेता है। पर्ल हार्बर पर अटैक ओसुरो को यामामोटो को सौंपा गया
وہ امریکہ میں سفارتی ذمہ داری بھی نبھا چکے تھے۔ اسے اچھے سے معلوم تھا کہ جاپان امریکہ کے ساتھ جنگ میں نہ اترے تو اچھا ہوگا۔ اس روک کو یاماموٹو نے اپنی حکومت کو پرل ہاربر پر اٹیک سے باز رہنے کا مشورہ بھی دیا، لیکن جاپانی حکومت نے اس کی ایک بھی نہ سنی۔ بالآخر یاماموٹو کو مجبوراً اپنی حکومت کا حکم ماننا پڑا۔ یاماموٹو نے پرل ہاربر کے نقشے بنا کر اپنے پائلٹس کی تیاری شروع کر دی۔ کئی ہفتوں کی ٹریننگ کے بعد جاپانی بحری بیڑا پرل ہاربر پر ایریل اٹیک کے لیے تیار تھا۔ اس روک کو یاماموٹو نے اس مشن کو بالکل سیکرٹ رکھا تھا۔ 26 نومبر 1941 کو ایٹوروفو آئرلینڈ سے پرل ہاربر پر اٹیک کے لیے جاپانی بحری بیڑا روانہ ہوتا ہے۔ اس وقت یہ جزیرہ جاپان کے قبضہ میں تھا اور آج کل یہ روس کے کنٹرول میں ہے۔ اس جزیرے سے روانہ ہونے والے بیڑے کا نام فرسٹ ایئر فلیٹ تھا۔ اس بیڑے کا مرکزی جہاز اکاگی تھا اور اسی سے فرسٹ ایئر فلیٹ کو کنٹرول کیا جا رہا تھا۔ ناظرین، اس بیڑے میں 6 ایئر کرافٹ کیریئر یعنی طیارہ بردار بحری جہاز اور 23 آبدوزیں شامل تھیں۔ اس کے علاوہ 30 چھوٹے بڑے شپس بھی تھے۔ جاپانیوں کے پاس اس بیڑے میں 414 414 طیارے بھی تھے جنہوں نے پرل ہاربر پر اٹیک کرنا تھا۔ اس جاپانی بیڑے نے 5000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے امریکی ریاست ہوائی کے جزیرے اوہو پر موجود پرل ہاربر پر ایریل اٹیک کرنا تھا۔ ناظرین، جاپانی بیڑے کے مقابلہ میں پرل ہاربر پر امریکی طاقت کا موازنہ بھی کر لیتے ہیں۔ پرل ہاربر پر 100 بحری جہاز اور بوٹس موجود تھیں۔ ان میں 59 بڑے طاقتور شپس تھے اور ان پر اینٹی ایئر کرافٹ گنز بھی نصب تھیں۔ ان جہازوں میں 8 بیٹل شپس بھی تھے اور یہاں 4 بڑی سب میرین بھی موجود تھیں۔ اس بیس پر 400 کے قریب طیارے بھی موجود تھے جنہیں جاپانی فرسٹ ایئر فلیٹ بیڑے نے تباہ کرنا تھا۔ ناظرین، پرل ہاربر پر موجود جنگی ساز و سامان جاپانیوں کے حملے کو ناکام بنانے کے لیے کافی تھا، اس لیے ضروری تھا کہ انہیں پہلے سے الرٹ کیا جائے۔ لیکن یہاں جاپانیوں کی طرف سے یہ سرپرائز اٹیک تھا، اسے ہر طرح سے سیکرٹ رکھا گیا تھا۔ جاپانی ایڈمرل یاماموٹو کی طرف سے یہ حکم تھا کہ اٹیک سے پہلے ہر طرح کی وائرلیس کو بند کر دیا جائے تاکہ کسی کو بھی اس حملے کی کانوں کان خبر نہ ہو سکے۔ ناظرین، 7 دسمبر کی صبح سورج نکلنے سے پہلے جاپانی فرسٹ ایئر فلیٹ اوہو کے جزیرے کی شمال میں 370 کلومیٹر کی دوری پر پڑاؤ ڈال دیتا ہے اور یہیں سے جاپانی طیارے پرل ہاربر پر اٹیک کے لیے اڑان بھرتے ہیں۔ اس آپریشن میں 350 جہازوں نے حصہ لیا اور انہیں 2 گروپس میں تقسیم کر دیا گیا۔ پہلا گروپ 6:15 پر اور دوسرے گروپ نے 7:25 پر اڑان بھری۔ ان طیاروں میں 40 تارپیڈو بمبر بھی موجود تھے۔ باقی جو جہاز بچے تھے انہوں نے اپنے بحری بیڑے کا دفاع کرنا تھا۔ ہر جہاز میں تقریباً 4 گھنٹے کا فیول موجود تھا۔ جاپانی جہازوں کا پہلا گروپ 7:53 پر پرل ہاربر پر بمباری شروع کر دیتا ہے۔ یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ امریکیوں کو سنبھلنے کا موقع ہی نہ ملا۔ جاپانی جہازوں نے چن کر اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ جاپانی فلیٹ کا پہلا گروپ اپنا حملہ پورا کرنے کے بعد 8:50 پر واپس لوٹ جاتا ہے۔ امریکیوں کو سنبھلنے کا موقع ملتا کہ 10 منٹ بعد 9 بجے جاپانی جہازوں کے دوسرے گروپ نے بلا تاخیر تباہی مچانا شروع کر دی۔ اس قیامت خیز بمباری میں ایک امریکی سیاہ فام باورچی نے، جس کا نام تھا ڈارس ملر، طیارہ شکن گن سے 6 جاپانی جہازوں کو نشانہ بنایا اور بعد میں اسے امریکی نیوی کراس سے بھی نوازا گیا۔ اس لڑائی میں جاپان کے 29 جہاز تباہ ہوئے اور 64 فوجی مارے گئے، جبکہ ایک فوجی کو امریکہ نے جنگی قیدی بنا لیا تھا۔ جبکہ جاپان نے امریکہ کے 21 بحری جہاز اور 188 طیارے تباہ کر دیے تھے، جبکہ 59 طیاروں کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ 2200 سے زائد امریکی فوجی اس حملے میں مارے جاتے ہیں اور 1100 کے قریب زخمی ہو جاتے ہیں۔ جس مقصد کے لیے جاپان نے
पर्ल हार्बर पर अटैक किया था वो तो पूरा हो चुका था। जापान ने फिलिपाइन, इंडोनेशिया और मलेशिया पर तो कब्जा कर लिया था, लेकिन अमरीकियों के कहर से ना बच सके। इस हमले के बाद अमेरिका जापानियों के खिलाफ ऐलान जंग कर देता है और वैसे ही जापान के फखर टोक्यो पर हमला कर देता है, जैसे जापानियों ने पर्ल हार्बर बेस पर किया था। नाज़रीन, ये लड़ाई अगले 4 सालों तक जारी रहती है, जिसमें 12,000 अमरीकी और 1 लाख के करीब जापानी मारे जाते हैं। 12 अप्रैल 1945 की सदर रोजवेल्ट की डेथ हो जाती है और वाइस प्रेसिडेंट हैरी ट्रूमैन अमेरिका के सदर बन जाते हैं। 26 जुलाई 1945 को अमेरिका एटम बम बनाने में कामयाब हो जाता है और हैरी ट्रूमैन जापान को सबक सिखाने की ठान लेता है। हैरी ट्रूमैन एक लास्ट वार्निंग देते हैं जापान को कि वो सरेंडर कर दे, लेकिन जापान सरेंडर करने को तैयार ही नहीं था। आखिरकार 6 अगस्त 1945 को अमेरिका जापान के हिरोशिमा और नागासाकी शहर पर एटम बम गिरा देता है, जिससे ये शहर मिट्टी के ढेर में तब्दील हो जाते हैं। इन धमाकों में 2 लाख जापानी सिविलियन मारे जाते हैं और यूं जापान सरेंडर कर देता है और इसके साथ ही वर्ल्ड वार 2 का भी खात्मा हो जाता है। उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।